हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज 25 अगस्त 2024 है और हम आज के डॉन एडिटोरियल का एक टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका टाइटल एजुकेशन क्राइसिस है। तालीम का बहरान या तालीमी बहरान। अ रिपोर्ट इशूड, एक रिपोर्ट जारी हुई किसकी तरफ से? बाय द प्लानिंग कमीशन। प्लानिंग कमीशन की तरफ से। ये पाकिस्तान का एक कौमी इदारा है। पेंट्स अ सॉरी पिक्चर। ये रिपोर्ट क्या कहती है? पेंट्स अ सॉरी पिक्चर, एक बुरी तस्वीर खींचती है। पेंट का एक मतलब होता है रंग का कोड देना यानी रंग करना, और पेंट का दूसरा मतलब होता है तस्वीर खींचना या तस्वीर कशी करना, और इसके लिए आप दूसरा वर्ड लगाएंगे पोर्ट्रे और डिपिक्ट। ये किसकी बुरी तस्वीर खींचती है? ऑफ द स्ट्रक्चरल इनएडिक्वेसीज, साख्ती नाकाफियों की। स्ट्रक्चरल एडजेक्टिव है और इसका मतलब साख्ती। इनएडिक्वेसी नाउन है और इसका मतलब होता है नाकाफी, और प्लूरल है इसका इनएडिक्वेसीज। इनहेरेंट इन पाकिस्तान एजुकेशन सेक्टर, जो पाकिस्तान के तालीमी सेक्टर में मौरूसी है। इनहेरेंट का मतलब होता है मौरूसी, और इसके लिए आप दूसरा वर्ड बोलेंगे इंट्रांजिक या बिल्ट इन, और कुछ लोग इसे इनबिल्ट बोलते हैं। वाइल रेजिंग फ्रेश कंसर्न्स, जबकि नई नई तशवीशात पैदा हो रही हैं। रेस का मतलब पैदा होना, कंसर्न का मतलब होता है खदशा या तशवीश। किसके मुतल्लिक? अबाउट द कंट्रीज प्रिपेयर्डनेस फॉर द फ्यूचर, मुस्तकबिल के लिए मुल्क की तैयारी के मुतल्लिक। द डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन परफॉर्मेंस इंडेक्स रिपोर्ट, ये एक और रिपोर्ट है रिलीज्ड ऑन फ्राइडे, जो जुमा को जारी हुई। ये रिपोर्ट क्या कहती है? स्टेट्स दैट एजुकेशन सिस्टम ओवरऑल इज इन द लो परफॉर्मेंस कैटेगरी। ये स्टेट बयान करती है कि निज़ाम तालीम मजमूई तौर पर कम कारकर्दगी वाली कैटेगरी में है। क्यों? मेनली ड्यू टू इनसफिशेंट पब्लिक फिनांसिंग, खसूसन नाकाफ़ी अवामी फिनांसिंग की वजह से, एंड पोर क्वालिटी टीचिंग, और बुरी क्वालिटी की तदरीस की वजह से। टीचिंग का मतलब तदरीस, पढ़ाने का अमल। द लेटर ऑफ विच, जिनमें से मुअख्खर जिक्र, जिसका जिक्र बाद में हुआ है, वो कौन सी है? पोर क्वालिटी टीचिंग। अच्छा, ये क्या करती है? रिफ्लेक्टेड इन स्टूडेंट्स परसिस्टेंटली लो लर्निंग आउटकम्स, तलबा की मुस्तकिल कम सीखने के नताइज में अक्कासी करती है। परसिस्टेंटली एडवर्ब और इसका मतलब होता है मुस्तकिल तौर पर, और इसके लिए आप दूसरा वर्ड बोलेंगे रिलेंटलेसली या रिलेंटिंगली। द कंट्री डज स्लाइटली बेटर इन टर्म्स ऑफ प्रोवाइडिंग इंफ्रास्ट्रक्चर एंड एक्सेस टू एजुकेशन, मुल्क बुनियादी ढांचा मुहैया करने और तालीम तक रसाई के हवाले से थोड़ा सा बेहतर करता है। स्लाइटली का मतलब थोड़ा सा, इन टर्म ऑफ का मतलब होता है के हवाले से, के लिहाज से। एज वेल एज इन इंश्योरिंग इंक्लूसिविटी, और सबकी शमूलियत को यकीनी बनाने में भी। इंक्लूसिविटी का मतलब होता है सबकी शमूलियत, मतलब इसमें किसी का फ़र्क नहीं रखा जाएगा, अमीर गरीब अच्छे बुरे सब इसमें आ जाएंगे। किस लिहाज से? इन टर्म्स ऑफ इक्विटी एंड एक्सेस टू टेक्नोलॉजी, मसावात और टेक्नोलॉजी तक रसाई के लिहाज से। हाउ एवर, तहम, देयर इज़ एन अर्जेंट नीड फॉर इम्प्रूवमेंट, बेहतरी की अशद ज़रूरत है। कहाँ पर? इन बोथ दीज एरियाज, इन दोनों मैदानों में। किस लिए? टू रीच एक्सेप्टेबल लेवल्स, माकूल दर्जों तक पहुँचने के लिए। एक्सेप्टेबल का मतलब रीजनेबल, माकूल। गवर्नेंस एंड मैनेजमेंट ऑफ एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस रिमेन पुअर, तालीमी इदारों की गवर्नेंस और मैनेजमेंट खस्ता रहती है। क्यों? मेनली ड्यू टू टीचर शॉर्टेज एंड हाई ब्यूरोक्रेटिक टर्न ओवर, खसूसन असातिज़ा की कमी और आला नौकरशाही के कारोबार की वजह से। टर्न ओवर का मतलब कारोबार, बिजनेस। कौन कहता है? द रिपोर्ट सेज, रिपोर्ट कहती है देयर आर स्टार्क डिस्पैरिटीज अमंग द प्रोविंसेस, सूबों में इंतहाई नाखुशगवार फ़र्क है। स्टार्क का मतलब होता है नाखुशगवार, इसके लिए दूसरा वर्ड बोलेंगे ब्लिक। डिस्पैरिटी कहते हैं डिफरेंस को, फ़र्क को। विद बलूचिस्तान एंड सिंध आइडेंटिफाइड एज द वर्स्ट ओवरऑल, बलूचिस्तान और सिंध की शनाख्त बदतर के तौर पर की जाती है मजमूई तौर पर। किस लिहाज से? इन टर्म्स ऑफ एजुकेशनल परफॉर्मेंस, तालीमी कारकर्दगी के लिहाज से। वाइल इस्लामाबाद एंड पंजाब परफॉर्म मच बेटर इन कंपैरिजन, जबकि इस्लामाबाद और पंजाब
موازنے کے طور پر بہت اچھی کارکردگی دیتے ہیں۔ کے پی ڈز کمپیریٹیو ویل اوور آل، خیبر پختونخوا موازناتی طور پر اچھا کرتا ہے مجموعی طور پر، بٹ انٹر پروونشل ڈسپیرٹیز اوور شیڈو اٹس کمنڈیبل پروگریس، لیکن جو صوبوں کے مابین فرق ہیں وہ اس کی قابل تحسین ترقی کو ماند کر دیتی ہیں۔ اوور شیڈو کا مطلب وہ ماند کرنا، اہمیت کو کم کر دینا۔ کمنڈیبل، قابل تعریف، قابل تحسین۔ سنس دی اسٹارٹ آف پاکستان's لیٹسٹ اکنامک کرائسس، پاکستان کے تازہ ترین معاشی بحران کے آغاز سے، اٹ ہیز بین کلیئر، یہ بات تو واضح ہے، دیٹ مچ نیڈس ٹو چینج، تبدیلی لانے کی بہت ضرورت ہے۔ If we are to build economic resilience and progress towards our true potential، اگر ہم نے اپنے حقیقی پوٹینشل کے حساب سے معاشی لچک اور ترقی کو تعمیر کرنا ہے۔ ریزیلینس کا مطلب ہوتا ہے لچکدار، جو مختلف حالات میں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر لے۔ With a massive chunk of the population of school going age، آبادی کی ایک بہت بڑی تعداد جو اسکول جانے کی عمر کی ہے۔ It is alarming to see، دیکھ کر خوف ہوتا ہے، the country failing to provide quality education، کہ ملک کوالٹی کی تعلیم مہیا کرنے میں ناکام ہو رہا ہے۔ That can prepare its future workers، جو اپنے مستقبل کے ورکروں کو تیار کر سکتا ہے for the challenges of the modern world، جدید دنیا کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے۔ It bears repeating، یہ بات بارہا دہرائی جاتی ہے، that without sufficiently educated and trained workforce available، ایک خاطر خواہ تعلیمی اور تربیتی ورک فورس کی دستیابی کے بغیر to power the engine of Pakistan's economy، پاکستان کی معیشت کے انجن کو تقویت دینا۔ There will be no prosperous tomorrow، آنے والا کل کوئی خوشحال نہیں ہوگا۔ The economy will continue to be weighed down، معیشت دبتی چلی جائے گی۔ weigh down phrasal verb ہے جس کا مطلب ہوتا ہے دب جانا، بیٹھ جانا۔ کس سے؟ by the burgeoning population، بڑھتی ہوئی آبادی سے۔ burgeoning کا مطلب ہوتا ہے تیزی سے بڑھنا۔ unless، جب تک لیبر فورس پروڈکٹیوٹی is increased manifold، لیبر فورس کی زرخیزی یا پیداواری کو کئی طرح سے بڑھایا نہیں جاتا۔ manifold کا مطلب ہے کئی طریقوں سے، کئی طرح سے۔ because this can't be achieved، کیونکہ اسے حاصل نہیں کیا جا سکتا، کس کے بغیر؟ without a functioning and efficient educational system in place in all provinces، ایک فعالی اور مؤثر تعلیمی نظام کے بغیر ٹھیک سے in all provinces، تمام صوبوں میں۔ public financing for education must be made a federal and provincial priority، تعلیم کے لیے عوامی فنانسنگ وفاقی اور صوبائی ترجیحات ضرور بنے۔ لاسٹلی، آخری بات، دا پلاننگ کمیشن ڈیزروز کمنڈیشن، پلاننگ کمیشن کا جو ادارہ ہے وہ اخراج تحسین کا مستحق ہے۔ ڈیزرو کا مطلب ہوتا ہے مستحق ہونا، کمنڈیشن قابل تعریف، اخراج تحسین، اور اس کے لیے دوسرا ورڈ بولیں گے پریز۔ کیوں؟ فار اٹس ایفرٹس، اپنی کاوشوں کے لیے، ٹو اپروچ دس کرائسس ان اے اسٹرکچرڈ اینڈ سائنٹیفک مینر، اس بحران تک رسائی کی ہے ایک ساختی اور سائنسی انداز میں۔ اٹ از ہوپڈ، امید کی جاتی ہے، کیا؟ دیٹ دا ایریاز آف امپروومنٹ آئیڈینٹیفائڈ ان دس رپورٹ، اس رپورٹ میں جن ایریاز کی بہتری کی نشاندہی کی گئی ہے، ول بی ایکٹڈ آن، ان پر عمل کیا جائے گا، ود ارجنسی، فوری طور پر، دے ڈیزرو، جیسا کہ وہ مستحق ہیں، اینڈ دیٹ دس انڈیکس ول پروو یوزفل، اور یہ انڈیکس جو ہے مفید ثابت ہوگا، کس طرح؟ ان مانیٹرنگ، نگرانی کرنے میں، کس بات کی؟ دی آؤٹ کمز آف دیز ریمیڈیل میجرس، یہ جو حل کرنے والے اقدامات کے نتائج ہیں ان کی مانیٹرنگ کرنے میں۔ آؤٹ کمز کا مطلب نتائج، اس کے لیے آپ دوسرا ورڈ لگائیں گے ریزلٹس، اور ریمیڈیل ریمیڈی سے نکلا ہے، جیسے ریمیڈی کا مطلب ہوتا ہے علاج، سلوشن، ریمیڈیل ریمیڈی کا ایڈجیکٹو ہے اور اس کا مطلب ہوا حل کے متعلق یا سلوشن کے متعلق۔ میجرز کہتے ہیں اقدامات کو۔ Thanks for watching and tell me how this reading will help you in improving your English. If you like my video, please comment below and give your opinion. You should also share with your friends.
so that they may take benefit from it and also become member of our community. See you later, alligator.